कौम दी बेटी जिन्हें साढ़े लिए संवारिया है, हम मैडम शुक्रगुजार हैं, सुथरा पंजाब के शुक्रगुजार हैं, खास करके। अस्सलाम वालेकुम, सिटी न्यूज़ नेटवर्क के डिजिटल प्लेटफॉर्म के साथ मैं हूं ताहिर जमील खान। नाज़रीन, हम अक्सर हुकूमतों पर और इंतज़ामिया पर तनकीद करते रहते हैं, हम मसाइल की निशानदही करते हैं और राइटली सो मसाइल होते हैं और हम उसको उजागर करते हैं और हुक्मरानों के उसके नोटिस में ये चीज़ें लाते हैं। लेकिन बाज़ इक़दामात ऐसे होते हैं कि हुकूमतों के इंतज़ामिया के उन्हें जिस कदर उनको उजागर करना चाहिए, उनकी अप्रिसिएशन करनी चाहिए, उस तरह से वो नहीं होती। इसकी एक मिसाल थीम पार्क सोसाइटी है। आज हम इस थीम पार्क सोसाइटी में आए हैं और यहाँ पर जो सैलाब के दिनों में अगस्त और सितंबर में जो पानी आया था, 15 से 20 फुट तक पानी था। दो मंजिला के जो घर थे वो भी पानी में डूबे हुए थे और यहाँ पे कश्तियाँ चलती थीं। यहाँ आकर ऐसा लगता था कि शायद अब ये सालों लगें यहाँ पर वापस लोगों को आबाद करने में, लेकिन 1.5 से 2 महीने बाद यहाँ पर हालात ठीक होना शुरू हुए और अब इस वक्त हम आपसे मुखातिब हैं तो यहाँ पर आबादी की जो अक्सरियत है, 25 से 30 हज़ार लोग थे जो बेघर हुए थे, जो रिलीफ कैंपों में रह रहे थे, वो अब वापस यहाँ पर आगे हुए हैं। और यहाँ पर जो सड़कें थीं, इस पर ये नदी नालों का मंजर पेश करती, यहाँ पे कश्तियाँ चलती थी, लेकिन अब आप देख सकते हैं कि ये सड़कें यहाँ पर बहाल हैं। यहाँ पे ज़िंदगी की जो एक चहल पहल थी वो दोबारा है और आगे भी आपको दिखाएंगे। अभी हम बिल्कुल इस सोसाइटी के अख्ताम पे हैं जो दरिया के करीब का किनारा है। आगे वाले ब्लॉक इससे भी क्लियर है, वहाँ भी आपको दिखाएंगे। और अभी यहाँ पे इंतज़ामिया दौरा भी कर रही है, जिनमें चीफ सेक्रेटरी हाउसिंग है, जिनमें कमिश्नर है, डिप्टी कमिश्नर है, बासा के हुकाम है, इस तरह मुख्तलिफ जो मुतलका महकमे हैं वो यहाँ पर अभी दौरा भी करने वाले हैं। हम आपकी उनसे भी बात करवाएंगे, उनसे पूछेंगे कि अभी तो ये क्लियर कर रहे हैं, अब बड़ी हद तक क्लियर हो गया है, एक आध ब्लॉक रह गया है, लेकिन मुस्तकबिल में इससे बचने के लिए क्या मनसूबाबंदी और क्या हिकमत अमली होगी। इसी तरह रिहायशियों से भी बात करेंगे, उनसे भी जानेंगे कि वो आया मुतमईन हैं थीम पार्क में किए जाने वाले इक़दामात से या अभी उनकी अभी भी कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं। हमारे साथ सेक्रेटरी हाउसिंग नूरुल मेंगल साहब मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। सर बताइएगा, ये तो आपने क्लियर कर लिया 2 से 3 माह लगे, लेकिन क्लाइमेट चेंज की वजह से आप जानते हैं कि आइंदा भी ऐसा पानी मुतवक्को है, तो उस सूरत हाल में क्या तैयारी है, ये सोसाइटी या दीगर सोसाइटी जो रिवर बेड में है उन्हें किस तरह बचाया जाएगा? देखिए, चीफ मिनिस्टर ने मुझे गुजरात भेजा टीम के साथ, वासास के साथ। ये जो थीम पार्क है, ये कुछ 100 गुना ज़्यादा पानी यहाँ पे जमा हुआ था जो गुजरात पे हुआ, तो वो तो हमने 2-3 दिनों में निकाल दिया। यहाँ हमें बड़ी एफर्ट करनी पड़ी और आपको पता है यहाँ पे ये जो जगह जहाँ पे ये 25-30 हज़ार लोग जो रहते हैं, ये रिवर बेड से कोई 8-10 फुट नीचे है। यहाँ से पिछले 75 सालों में आप मिट्टी निकालते रहे, खड्डा बना दिया, उधर आपने सोसाइटी बना दी। एक तो वो जो इसका मालिक है वो तो एंटी करप्शन में बंद है और हमारा तकरीबन 700 मिलियन का जो लाइबिलिटीज़ हैं वासा, इसमें लीड सारा कमिश्नर ने, डीसी ने किया है। अप्रिशिएट हमारा रोल सपोर्ट रोल में था, क्योंकि वासा लाहौर के पास मशीनरी है, मैन पावर है, तो हमने यहाँ पे इनको भरपूर इनकी मुआवनत की। जो दूसरी आपने बात की, उसी सिलसिले में मैं अभी डीसी और कमिश्नर से मैं बात कर रहा था कि जी इस सैलाब ने तो अगले साल भी आना है, तो आप फिर क्या करेंगे, आपके पास क्या स्ट्रेटजी है। तो उस पर डेफिनेटली ये लाहौर के बासी हैं और गवर्नमेंट का है कि कंपैशनेटली इनको देखे और इनके लिए कोई भी जो है ना, वील हैव सम इंजीनियरिंग सोल्यूशन फॉर दिस, कि अगर ये खुदा न खास्ता अगले साल आता है तो ये बचे रहें। जी बहुत शुक्रिया। हमारे साथ कमिश्नर लाहौर मरियम खान भी मौजूद हैं, उनसे इस हवाले से बात करते हैं। मैडम, बहुत ज़्यादा पानी था और लोग भी बड़े मुतासिर थे, तो ऐसे में कैसी क्या हिकमत अमली आपने अपनाई? चूँकि जब आपने चार्ज लिया तो आपका इस्तकबाल थीम पार्क और दीगर यहाँ पे सैलाब का जो पानी था उसने आपका इस्तकबाल किया, तो वो कौन सी स्पेसिफिकली आपने इक़दामात किए जिससे ये मुमकिन हुआ कि ये लोग वापस अपने घरों में आने के आज काबिल हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जैसे ही यहाँ पे आपको पता है फ्लड की सिचुएशन थी जब मैं भी आई, तो सीएम साहिबा की स्पेसिफ़िक ख़ास डायरेक्शन थी कि थीम पार्क में यहाँ पे हमारे बड़े जो लोगों ने बड़े कम वसाइल के साथ अपने घर बनाए थे, और जैसे कि आपको अभी बताया भी गया, हम सबको पता है कि ये रिवर बेड से बहुत नीचे लो लाएंगे, 10 से 12 फुट नीचे ये सिचुएटेड है सारी एरिया आबादी। तो इसमें फिर अनलेस एंड अनटिल मैं हमारी पूरी टीम, डिप्टी कमिश्नर, हमारे अपना ऑफिस, सारा के सारी इंतज़ामिया और ख़ास कर वासा और सेक्रेटरी हाउसिंग, हम सब ने मिलकर, ये कोई एक बंदे की एफ़र्ट नहीं थी, दिन रात कोऑर्डिनेटेड एफ़र्ट हुई। ये इसको रिवर के पास से इसको स्टार्ट किया गया, कभी पानी का लेवल वहाँ पे नीचे जाता तो ये पानी निकलना शुरू हो जाता, फिर वहाँ से पानी का लेवल, अगर रिवर में आपको पता है कई दफ़ा रावी में जो है वो पानी का लेवल चेंज होता रहा है,
تو اس کے ساتھ یہ کبھی پانی واپس آتا پھر جاتا. اٹ واز اے لانگ کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ کیونکہ یہاں پہ کوئی اپنا سیوریج کا بھی ایسا نظام موجود نہیں ہے. تو اس کو سارا کا سارا چینلائز کر کے نکالا گیا جو کہ بڑی پرسسٹنسی کے ساتھ اور بڑی ہی کنٹینیوس ڈیڈیکیشن کے ساتھ واسا کی پوری ٹیم نے, ایم ڈی صاحب موجود ہیں, ڈپٹی کمشنر آفس نے اور سیکٹری ہاؤسنگ کا ہم لوگ خاص ان کے شکر گزار ہیں کہ ڈے نائٹ سر ہمارے ساتھ آتے رہے ہیں. اور الحمدللہ سی ایم صاحبہ کی اور چیف سیکرٹری صاحب کی ویژن اور ڈائریکشنز کے مطابق آج ہم یہاں پہ کھڑے ہیں. جو پورا ایریا جو ہے 10 سے 12 فٹ بھی یہاں پہ پانی تھا اور جب انیشلی تھا تو اس وقت میرے خیال سے 25-30 فٹ کے قریب بھی یہاں پہ ایک وقت میں لیول میں پانی رہا ہے اور الحمدللہ آج یہ ڈرائیڈ ہے. اور اب فیوچر کا اس کا چیلنج ہے تو اس کی ہم اسٹریٹجائز کریں گے کہ انشاءاللہ دوبارہ اننڈیٹ نہ ہو. جی بہت شکریہ. جی بالکل, سیکٹری ہاؤسنگ اور کمشنر لاہور ہمیں تفصیلاً آگاہ کر رہی تھی تھیم پارک کی صورتحال کے حوالے سے. جی راہ حق متعلقہ انتظامیہ حکام نے, کمشنر جن میں شامل تھے آپ نے دیکھا, ڈپٹی کمشنر تھے, سیکٹری تھے, واسا کے حکام تھے, انہوں نے یہاں پہ دورہ کیا. اور اس دورے کے دوران ہم نے بڑی ایک انٹرسٹنگ چیز دیکھی کہ یہاں کے جو رہائشی ہیں حالانکہ بہت زیادہ متاثر تھے حالیہ سیلاب میں, لیکن انہیں نعرے لگائے پنجاب گورنمنٹ کے حق میں اور متعلقہ جو انتظامیہ ہے, ساری بیوروکریسی ہے ریلیونٹ, ان کے حق میں انہوں نے نعرے لگائے. ہمارے ساتھ رہائشی موجود ہے دو جو نعرے لگا رہے ہیں, ان سے بات کریں گے. اچھا میڈم, آپ بڑے جوش جذبے سے بات بھی کری تھی, نعرے بھی لگا رہی تھیں. آپ کو کتنے عرصے سے یہاں پہ رہ رہی ہیں؟ پہلے یہ یہاں پہ 6 سال سے رہ رہی ہوں. سب سے پہلے چوتھا گھر اسکیم پہ میرا تھا جب یہ اسکیم لانچ ہوئی تھی. وہ سٹارٹ میں تھا. جی جی. اور جب پانی آیا تھا سیلاب میں, اس میں آپ کا جب سیلاب کا پانی آیا تو وہاں تک پانی گیا تھا آپ کے گھر؟ ہاں جی, میرے گھر میں 13 فٹ پانی تھا, میری چھت کے اوپر سے پانی بہتا. اب کیا صورتحال ہے وہاں پہ؟ اب انشاءاللہ ہم اپنے گھر میں شفٹ ہو گئے ہیں. 1 ماہ سے میں اپنے گھر میں ہوں. تو آپ نعرے بڑے لگا رہی تھی, وہ کس خوشی میں میں گورنمنٹ سے بہت مطمئن ہوں. گورنمنٹ نے ہمارا ساتھ دیا. گورنمنٹ نے یہاں پہ اتنی جھاڑو نہیں لگتا تھا, انہوں نے ستھرے پنجاب والوں نے صفائی کی, گورنمنٹ نے مشینیں لگا کے پانی نکالا. سب سے بڑی بات تو یہ, ہم 6 ماہ نہیں ادھر گھر میں آ سکتے تھے, گورنمنٹ نے 2 ماہ میں اپنے اپنے گھروں میں شفٹ کر دیا. اچھا آپ بتائیے گا, آپ کا بھی یہاں پہ گھر ہے؟ ہاں جی, ہمارا بھی یہاں پہ گھر ہے بحیرہ بلاک میں. پانی بہت زیادہ آیا لیکن حکومت نے بہت اچھا کیا ہے. 2 سال پانی نہیں سی سکدا, انہوں نے مشیناں لگا کے گٹر صاف کروائے نے, سب کچھ ہونا کیتا, بہت ہی تامن ਤੁਸੀਂ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਕੰਮ ਤੋਂ ਮੁਤਮਈਨ ਹੋ? ہاں جی ਬਿਲਕੁਲ ਮੁਤਮਿਨ. ਕਿਸੇ ਦੇ ਕਹਿਣ ਤੇ ਨਹੀਂ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਰਹੇ? ਅਸੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਆਜ਼ਾਦ ਆ, ਸਾਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਪਾਬੰਦ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਕੋਈ ਸਾਡੇ ਤੇ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਕਰ ਰਿਹਾ. ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਇੱਥੇ ਰਹਿ ਰਹੇ 7 ਸਾਲ ਸਾਨੂੰ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ ਹਾਂ. لیکن ابھی بھی بالکل حکومت سے بڑے خوش ہیں, جنہ بھی ساڑھے بچے بھی دعاواں کرن گے. ٹھیک ہے جی, یہاں پہ اور لوگ بھی موجود ہیں, ان سے بات کریں گے. اچھا بھائی جان, آپ بتائیں کیا آپ یہاں کے رہائشی ہیں اور کب سے یہاں پہ رہ رہے ہیں؟ جی میں یہاں کا رہائشی ہوں اور ابھی جو کام ہو رہا ہے تھیم پارک میں, جو پانی حکومت نے نکالا ہے, ہم یہاں بڑا مطمئن ہیں اس کام سے. کتنا عرصہ پہلے آپ نے یہاں پہ گھر لیا تھا؟ ہم نے یہاں کوئی 5 سال پہلے گھر لیا تھا. اور حالیہ سیلاب میں آپ کا گھر کتنا متاثر ہوا, کتنے فٹ پانی تھا اس میں؟ تقریباً کوئی 10 فٹ پانی آیا, لیکن اب کیا صورتحال ہے؟ اب اللہ کا شکر ہے کہ حکومت پاکستان نے اچھا یہاں کام کیا ہے, پانی نکالا ہے اور بہت اچھا کام کیا ہے, پانی نکل گیا ہمارے گھر سے. اس تھیم پارک سوسائٹی میں جو 15 سے 20 فٹ پانی تھا وہ کیسے نکالا گیا, کیسے یہ ممکن ہو سکا, اس کی ایک مثال دیکھ سکتے ہیں کہ یہ یہاں پر واسا کی جانب سے مشینری لگائی گئی ہے, یہ مشینیں, اور اس کے ذریعے پائپ یہاں پہ بچھائے جاتے تھے جہاں پر پانی جمع ہوتا تھا. ان پائپوں کے ذریعے یہ پانی یہاں پہ سک کیا جاتا تھا اور اس کے بعد اس پانی کے لیے یہاں سے اس کے اخراج کے لیے, اس کے نکاس کے لیے یہاں پر ایک عارضی چینلز اور ڈرینز بنائی گئی تھی. عارضی یہ ایکسکیویٹر کے ذریعے یہ بنائی گئی ہیں. وہ پانی وہاں سے نکل کے, رانا صاحب آئیں ذرا دکھائیں, یہ پانی یہاں سے پلاٹ سے نکل کے اور گھروں سے نکل کے یہاں پر ڈالا جاتا ہے. اور یہ پانی پھر آل دا وے یہاں سے وہ سامنے جہاں پہ درخت ہیں وہ دریا ہے, اور یہ پانی یہاں سے ہوتا ہوا دریا کے اندر چلا جاتا ہے, اور اس کے بعد یہ پانی کا جو یہاں پہ نکاس ہے وہ اس طرح سے ممکن کیا جا سکے. تو یہ اوورال یہاں پہ اقدامات ہیں. ہم نے آپ کی رہائشیوں سے بات کرائی, ہم نے انتظامیہ سے آپ کی بات کروائی. باقی فیصلہ آپ کا ہے کہ حکومت کا اس میں اپریسیشن کی ضرورت ہے یا حکومت پہ ابھی بھی تنقید کی گنجائش باقی ہے. اس کے ساتھ ہی طاہر جمیل خان کو دیجیے اجازت. جلد حاضر ہوں گے ایک نئی سٹوری کے ساتھ. اللہ نگہبان.